बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गों और भाइयों, आज की सबसे बड़ी वीकली रिपोर्ट। मंडी में एक बार फिर जबरदस्त हलचल। गंदम की कीमत में अचानक उतार चढ़ाव और रेट्स में जबरदस्त दबाव आ गया। आखिर ये गिरावट क्यों है? क्या ये वक्ती है या बड़ा झटका आने वाला है? दूसरी तरफ सरसों ने सबको हैरान कर दिया। रेट्स तेजी से ऊपर जा रहे हैं और ज्वार, जी हाँ, ज्वार में तो आज छक्के ही लग गए। मार्केट में जबरदस्त बूम। तिल मार्केट में बेहतरी के आसार। मक्की पर प्रेशर का मामला, लेकिन हालात संभलते हुए। मुंजी में तेजी का नया रुख। गवारा और मूंग की मार्केट में बेहतर होती दिखाई दे रही है, जबकि गुड़ और शक्कर की मार्केट मजबूत। खरीदार एक्टिव और स्पोर्ट रेट चल रहे हैं। सबसे अहम सवाल, हुकूमत क्या करने वाली है? क्या नई पॉलिसीज आएंगी? क्या गंदम को मजीद कंट्रोल किया जाएगा या मार्केट को खोला जाएगा? आने वाले दिन किसान के लिए मौका है या खतरा? आज की वीडियो में हम करेंगे मुकम्मल ब्रेकडाउन। गंदम, सरसों, ज्वार, मक्की, मूंजी, ग्वारा, मूंग, गुड़, शक्कर और दीगर अनाज के ताजा तरीन रेट्स, डाटा के साथ, मंडी के अंदर की खबर के साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे लाजमी क्लिक करें, ताकि हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत और आपकी कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक हम सब की सेहत, रिज़्क और इज्जत में बरकत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बात करते हैं तफसील के साथ। आज तारीख है 1 मई 2026, दिन है जुमातुल मुबारक का। मैं हूं चौधरी इजाज हुसैन, गला मंडी हबीबाबाद, तहसील पतो की, पंजाब से, और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अली एग्रो 1972, जहां हर खबर पक्की खबर, वो भी सबसे पहले। आज की अपडेट में हम सबसे पहले बात करेंगे गला मंडी पंजाब से ज्वार, सरसों और गंदम के हवाले से स्पेशली तौर पर। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे पंजाब की बड़ी काला मंडी से तमाम जरी जनाज के वाले से। आपको मुकम्मल अपडेट करेंगे कि ये हफ्ता जरी जनाज के लिए कैसा रहा और आने वाले हफ्ते में भी क्या हो सकता है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलें, शुरू करेंगे सबसे पहले पंजाब की काला मंडी से गंदम की मार्केट के हवाले से। गंदम की मार्केट में इस वक्त एक अजीब सी सूरत हाल बन चुकी है। गंदम की मार्केट शदीद प्रेशर में है और इसकी सबसे बड़ी वजह हुकूमत का सख्त एक्शन है। पंजाब की गला मंडी में पकड़ दकड़ और निगरानी के बाद रेट से एक बार फिर नीचे आ गए हैं, जिसकी वजह से मार्केट में खौफ और बेयकीनी फैल गई है। अगर हम रेट्स की बात करें तो पंजाब की बड़ी गला मंडी से तकरीबन गंदम की मार्केट 3400 रुपए से लेकर 3500 रुपए तक आ चुकी है, जबकि कुछ बड़ी मंडियों में आज भी 3600 रुपए से लेकर 3700 रुपए तक रेट देखने को मिल रहे हैं। लेकिन ज्यादातर सौदे अब भी 3400 और 3500 की रेंज में ही हो रहे हैं। आज का सबसे बड़ा सवाल भी यही है, क्या हुकूमत का ये इकदाम आने वाले वक्त के लिए फायदेमंद होगा या फिर मार्केट में मजीद दबाव का शिकार रहेगी? मेरी राय के मुताबिक मौजूदा हालात को देखते हुए लगता है कि गंदम किसी वक्त भी बड़ा जंप लगा सकती है, क्योंकि एक तरफ मार्केट पर प्रेशर है तो दूसरी तरफ शॉर्टेज का खदशा भी है। और इस साल गंदम की काश्त भी पिछले साल के मुकाबले में कम रही। अब देखना यह है, क्या हुकूमत 3500 को भी कंट्रोल करेगी या फिर मार्केट को दोबारा ओपन छोड़ दिया जाएगा। अगर हम दीगर सूबों की बात करें तो इस वक्त सिंध में पंजाब की निस्बत मजबूत नजर आ रही है, जहां गंदम के रेट 3700 रुपए से लेकर 3800, 3850 और 3900 रुपए तक जा रहे हैं, जबकि कराची और हैदराबाद में गंदम की मार्केट 9900 रुपए से लेकर 10,000 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हो रहे हैं। और इसी तरह केपीके में गंदम की मार्केट 10,000 से लेकर 10,300, 10,400 रुपए तक रिपोर्ट किए गए हैं। आखिर में आप क्या समझते हैं, क्या गंदम यही 3500 के आसपास रहेगी या दोबारा बड़ा छक्का लगाकर 4,000 का लेवल भी क्रॉस करेगी? अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। सरसों के वाले से सरसों की मार्केट में भी पिछला पूरा हफ्ता जबरदस्त तेजी में रहा और सरसों ऑयल और सरसों खल की मार्केट में तेजी के साथ ही रेट्स भी बढ़ गए और रेट्स में शानदार तेजी के साथ ही हर तरफ पड़ लो हो गई। बात करेंगे रेट्स के वाले से गला मंडी हबीबाबाद, तहसील पत्तो की, पंजाब में पिछला पूरा हफ्ता सरसों के टॉप क्लास माल 7,500 रुपए से लेकर 7,600, 7,650 और 7,700 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। माल की अराइवल अगरचे कम थी, लेकिन रेट्स मजबूत रहे। इसी तरह हल्के और दरमियाने माल की मार्केट 7,000 से लेकर 7,300 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। बात करेंगे इस वक्त पंजाब की तकरीबन तमाम बड़ी गला मंडी में सरसों की मार्केट 7,000 से लेकर 7,300, 7,400, 7,500 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हो रहे हैं। पंजाब और शक्कर में भी सरसों ऑयल की मार्केट मजबूत है और 16,300 रुपए से लेकर 16,500, 16,600 तक रेट ऊपर नीचे हो रहे हैं, जबकि सरसों खल की मार्केट में भी जबरदस्त तेजी है और मार्केट 3200 रुपए से लेकर 3350 रुपए तक मुख्तलिफ एरियाज में खल की मार्केट में भी काम हो रहा है।
آنے والے ہفتے کی بات کریں تو آنے والا ہفتہ بھی سرسوں کی مارکیٹ میں زبردست تیزی کا رجحان رہے گا اور مارکیٹ مضبوط بنیادوں پر کام کرے گی۔ کنولا کے حوالے سے بات کریں، کنولا کی مارکیٹ 7,800 روپے سے لے کے 8,000 روپے تک پہنچ گئی ہے، جبکہ پیلی سرسوں کی مارکیٹ بھی 8,000 سے 8,200 8,300 روپے تک فروخت ہو رہی ہے۔ کریں گے لال جوار کے حوالے سے، پنجاب کی گلا منڈی میں لال جوار نے تو میدان مار لیا پچھلا پورا ہفتہ زبردست تیزی کے ساتھ۔ ہفتے کے آخری دن مارکیٹ میں ایک شاندار اور تاریخی ریکارڈ بن گیا۔ ریٹس کی بات کریں گے تو 13,500 روپے سے لے کے 13,700 روپے تک غلہ منڈی اکاڑا اور غلہ منڈی چیچا وطنی میں لال جوار کی مارکیٹ نے بڑا مارکا مار لیا، اور پنجاب کی مختلف غلہ منڈیوں میں بھی آج جوار کی مارکیٹ میں تیزی کا طوفان رہا اور 12,000 سے لے کے 13,300 13,400 روپے تک مال فروخت ہو رہے ہیں، جبکہ چیچا وطنی اور اکاڑا میں جوار کی مارکیٹ میں ٹاپ کلاس ریٹ رہے جو 13,700 روپے تک بھی رہے، اور آنے والے ہفتے میں بھی جوار کی مارکیٹ میں مزید تیزی ہو سکتی ہے اور خبریں آ رہی ہیں کہ بہت جلد 14,000 کو بھی کراس کر لے گی۔ کریں گے تل کی مارکیٹ کے حوالے سے، تل کی مارکیٹ میں بھی ملا جلا رجحان رہا، کہیں تیزی تو کہیں ہلکا سا پریشر نظر آیا۔ اگر ہم ریٹس کے حوالے سے بات کریں تو پنجاب کی گلا منڈی میں درمیانے مال کی مارکیٹ 10,000 سے لے کے 10,500 روپے تک مال فروخت ہوئے، جبکہ اچھے مال کی مارکیٹ 10,500 روپے سے لے کے 10,700 10,800 10,900 روپے تک مال میں کام ہوا۔ اسی طرح اچھے اور وی اے پی صاف ستھرے مال کی مارکیٹ 11,000 سے لے کے 11,300 11,400 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ فیصلہ آباد اور کراچی میں بھی تل کی مارکیٹ 11,000 سے لے کے 11,200 11,300 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوتے رہے۔ غلہ منڈی پنجاب سے منجی کی مارکیٹ کے حوالے سے پچھلا پورا ہفتہ زبردست مضبوطی میں رہا اور انشاءاللہ آنے والے ہفتے میں بھی مزید تیزی نظر آ رہی ہے۔ اگر ہم ریٹس کی بات کریں تو پنجاب کی تمام بڑی غلہ منڈی میں منجی 1509 1692 1718 11 کی کائنات کے وی اے پی مال کی مارکیٹ 6,400 روپے سے لے کے 6,500 6,600 روپے تک ٹاپ کلاس مال سیل ہوئے، جبکہ کٹر والے وی اے پی مال کی مارکیٹ 6,100 روپے سے لے کے 6,350 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ اسی طرح درمیانے اور ہلکے مال کی مارکیٹ 5,500 روپے سے لے کے 5,800 5,900 روپے تک مارکیٹ میں کام ہوا۔ انشاءاللہ آنے والا ہفتہ بھی مزید تیزی رہے گی، جبکہ 1847 کی مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو 5,500 روپے سے لے کے 6,100 روپے تک۔ 86 کی مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو 2,400 روپے سے لے کے 2,600 2,650 اور 2,700 روپے تک کام ہوئے۔ سپری کی مارکیٹ 3,800 روپے سے لے کے 4,600 تک۔ اسی طرح ہائیبریڈ سپری کی مارکیٹ پنجاب کی گلا منڈی میں 4,500 روپے سے لے کے 5,200 5,300 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوتے۔ مکی کی مارکیٹ کے حوالے سے، مکی کی مارکیٹ میں پچھلا پورا ہفتہ پریشر رہا اور ریٹس اوپر نیچے ہوتے رہے۔ زیادہ تر مال کی مارکیٹ 3,200 روپے سے لے کے 3,350 روپے تک پنجاب کی مختلف گلا منڈی میں کام ہوا، جبکہ ہلکی مکی کی مارکیٹ 3,000 سے لے کے 3,100 روپے تک اور ونڈا کوالٹی مکی کی مارکیٹ 2,800 روپے سے لے کے 3,050 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوتے رہے، جبکہ بحریہ مکی کی مارکیٹ 3,000 سے لے کے 3,150 اور 3,200 روپے تک پنجاب کی مختلف گلا منڈی میں کام ہوا۔ آنے والا ہفتہ بھی مکی کی مارکیٹ میں کوئی خاص تیزی یا خاص ہلچل نظر نہیں آ رہی۔ یہ بات کرتے ہیں باجرے کی مارکیٹ کے حوالے سے، جو پنجاب کی گلا منڈی میں باجرے کی مارکیٹ 3,250 روپے سے لے کے 3,400 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے باجرہ فروخت ہوا، جبکہ ٹاپ کلاس چھانا باز بی اے پی پلانٹ باجرے کی مارکیٹ 3,450 روپے تک رہی۔ اسی طرح بات کر لیتے ہیں تارا میرا کی مارکیٹ 7,500 روپے سے لے کے 8,000 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے، جبکہ گوارا کی مارکیٹ 12,300 روپے سے لے کے 12,400 روپے تک مارکیٹ میں کام ہوا۔ اگر ہم مونگ کی مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو 11,200 روپے سے لے کے 11,600 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے فیصلہ آباد اور سرگودا کی مارکیٹ میں کام ہو رہا ہے، جبکہ گڑ اور شکر کی مارکیٹ میں بھی زبردست تیزی کا رجحان رہا۔ گڑ کی مارکیٹ 6,000 سے لے کے 7,200 روپے تک، جبکہ شکر کی مارکیٹ میں بھی زبردست تیزی کا رجحان رہا اور 6,500 روپے سے لے کے 7,700 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے ٹاپ کلاس مال میں کام ہوتا رہا۔ تھی ہماری آج کی مکمل ویکلی رپورٹ۔ امید ہے کہ سب دوستوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ جن دوستوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ کوئی بھی بڑی اپڈیٹ آپ سے مس نہ ہو سکے۔ تو ملاقات ہوگی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔